अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी महकमि किताबिहि लैसा लिल इंसानि इल्ला मा सआ सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। काबिल सद एहतराम तर्जमाने पीडीएम मुहाफ़िज़ ख़त्म नबूवत जनाब हज़रत मौलाना हाफिज़ हम्दुल्लाह से ज़ीद मजदकुम और जमीयत उलमा इस्लाम ज़िला कोहाट पूरा टीम जमीयत उलमा इस्लाम और दयूसी बादरकोट शाइन सिफत जमीयत उलमा इस्लाम नौजवानों और द कॉन्फ्रेंस शुरकाओ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जमीयत उलमा इस्लाम मरगरो द इनक़िलाब उन्वान बांधे मुआनवन दा मजलस जोड़ करे रे। जमीयत उलमा इस्लाम चुनकी नजरियती जमात थे दुई खपलो नौजवानान ता दरा रवान दौर दपारा फिक्र नजर दावत वर कई। इनक़िलाब माना दे बदलून। अरब वाई चे इनक़लबतु फनक़लबा मा दा शे वाड़ाओ आगदा आवड़ीदल कबूल करो। उस इनक़िलाब इंसान तवली जरूरत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चे इन्नल्लाह खलकल मलाइका व रक्कब फीहा अल अक़ल। अल्लाह फरिश्ती पैदा करी आगई की कुव्वत आक़िला के हो। व खलकल बहाइमा जनावर पैदा करो व रक्कब फीहिन शहवा आगई की कुव्वत शहवानी के हो। व खलकल इंसाना इंसानी पैदा करो वरक्कबा फीहा अशहवा वल अक़ला इंसान के कुव्वत आक़िला और कुव्वत बहीमिया हैवानिया शहवानिया दादवाड़ के खुद फरमाई थी फमन अला और फी रिवायतिन फमन गलबा अक़लहु अला शहवतिही कचाख पल अक़ल पर शहवत गालिब करो लकानतिल आला मिनल मलाइका दे द मलाइको लहम देर उच्चत मकाम तलाशी परिश्ते दशपे द चौकीदारी के पलार के रहनुमाई के मसाइब के ताउन के उस दुमरा अजमत इंसान तदीव दे मिलावशो चे इंसान इज्तिमाई मखलूक है। कला हम इंसान तन्हा वक्त नशीते रहो रे। मगरिबी दुनिया चिकल सियासी लीडर त सजा वर कई नो कैद तन्हाई की साथी कुड़ी न वर गई पदासी वी जजीरा नुमा हलाकी ते ब्रूक बूजे जानते प्रेगनी दुनिया सरे ताल्लुक मुनक़ती की बस आगा पखपल मर्क पखपल मड़ीगी ज़का वमा सुमियल इंसानु इल्ला लिउनसिही इंसान ता नाम दी वजन के खुदले शवेरे चिते ब उन्स की दाबा खल्क सरा मिल मिलाप कई दे बकोरा नए कबीलई इज्तिमाई जुवन तेरी दिन बगैर ददा इंसान वे जुर्म दे और द्वारो जानो सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई ला खैर फी मन ला यअलफ वला युअलफ अक्सरी की तो खैर निश्ता के दचा सर मीने नहीं या दसरा दचा मीने नहीं मतलब दाशो के इंसान यो सोशल हैवान दे इंसान यो समाजी मखलूक दे बगण की वक्त रही सामीने केरम पैगाम इनक़िलाब माना दादे चे इस्लाम द फर्द द इस्लाह दावत वर गई चे कचेरी दायो 8 फुट बदन बांधे विलाड़ इंसान सही शु पूरा मुआशरा बस सही तासो गोरे चियो फर्द चे द जान इस्लाह करे आनम द निमी दुनिया मुस्लिह दे चाचे द खपलो अखलाक और अक़दार और रहनुमाई करे
आनंद लकाओ खल्क रहनुमाई की लगा बतौर मिसाल हाफिज से हाजिर दे दामद बरकातुहुम और सीवी ज़माने के दास्ता सोहंदी तिफली मकतबू खुद तच बतावा चे जुमा पजात के बदल चुमर आलम इस्लाह परतई जदे अस्तर इस्तोमन और मलंग जिंदगी नशपा पकोर न गर्मा पकोर न सहार पकोर पूरा दमल पतूर आर्ज बांधे दासी द पैरादार पशान गिरदी दा नजरियात तो तहफुज की न इस्लाम दा खाई चे कयो सरे सालिह शो दाबद यो कौम मुस्लिही सामीन किराम इस्लाम दा इनकलाब दावत ज़िक्र कई चे खुदे मका कदा इंसान मुजरिम शो सिर्फ दे बजाली नहीं सिर्फ देबा रसवा नहीं सिर्फ देबा बेहया नहीं बल्कि देबा द ज़िना अड़ी खलासी देबा ज़िना तरफ से दावत वर कई देबा द रक़्स सुरूद महाफिल कायमई देबा द फहाशे और याने अड़ी कायमई पता लगे दा कि द इंसान यो असर पर मुआशरत सुमर है पता लगे दा कि द मुआशरे बिगाड़ द पूरे तड़ले और द मुआशरे फलाह और इस्लाह द पूरे तड़ले पदर बानी जमीयत उलमा इस्लाम पैगाम इनकलाब पनम खपलो मरगर त दावत वर कई कि अल्लाह पैगंबर फरमाई कि दा इंसान अकल गालिब करो दासिना कि इस्लाम वाई कि खपली हैवानी तबई शहवानी तकाजी खत्म का इस्लाम दागे द इजाली खबर न कई इस्लाम दागे द इमाली खबर कई कि तखपली हैवानी तकाजी पूरा का हुकुम अतवार और आदात की शरीयत खुदली द आगे बुनियाद की और इस्लाम पूरे इंसानियत तदा दावत वर कई कि जाती मफादो बांधे इज्तिमाई मफाद मख्तका जाती मफादात मुआशरी द पारा कुर्बान का कस्ता सो इल्म की भी द शहीद उम्र सवाब का कायनात के लिए चानिश और सवाल दा दे कि दी शहीद चतुर कड़ी दा को यो गोले यो खड़ो बस द जिंदगी दे वे मरशो खत्म कुरान मजीद फरमाई कि वो शुहदाए व सालिहीन सुलहा ने शुहदा मख्तकड़ा अल्लाह को खुदा ची शहीद लखपल सर न देश खपल बची यतीमान कड़ा खपल खदे कोंडकड़ा द जिंदगी दे वे मड़कड़ा एक अरब सुलहा ते फिजा हम वारकड़ा दा शहीद द इंसानियत पर असली मकसद बांधे कुर्बान शो दे इंसान मकसद दानरे चिरे बखपल मफादात हासिल हुई चाहे द सरो कसानो मफादात खून लादिशी दे बखपल इज्जत साथी चाहे द 1 लाख इंसानानो इज्जत न पदव लगेगी दे द फिजा बदावी चिरे बखल को इल्जामात लगई बोहतान बतड़ी तो घरे तो डाकुई तो खाइने तो करप्शने तो खजाना लूटने दे दाद इंसान मफहूम ही न दे इंसान दाद करामत नाम दे पखपलबम द करामत वक्ती रही मुतलक इंसानियत द करामत वर गई और दे बजाती मफादात अदना दरजा दादे ची बात की हासिल नहीं खो इज्तिमाई मफादात बमख्ता कई और आला इंसान दादे ची जाती मफादात पर इज्तिमाई दपारा कुर्बान की नंचिकम खलक उम्मत के दकाइक पर हम मुतारफ थी दा चुकरी तासो बहरान से जदीब म्याशकिम कुर्त जी के ना तासो बहरान से कश्फी पर 1 बजे दिन पकार विदी बुरी हुई तासो बशपोर ददी पने लारो बाने रामंडे देयो परेशान कौन परवाने परेशान तब हैरान से भी तो तकलीफ से है भी तो तालीम मिलावेगी भी तो कत्ल मंसूबी जुड़ेगी दे दोनों खबरों बावजूद दुई मैदान का आसार न पड़ेगी दुई तो पता है कि असल इंसान दार है चखपल मफादात कुर्बान की और अल्लाह नबी फरमाए कि फमन गलबा शहवतहु अला अक्लिही kada cha शहवात गालिब शो अकल नाम देखा वकाना अदवन मिन अल बहाइम व फी रिवायतिन असफल मिन अल बहाइम दाबत जनावर नम लांदे मर्तबे तलाश शायद जनावर
باندې څوک ترسو کی خو هغه انسان چې هغه خپل شهوات په عقل باندې مخ ته کړو هغه نه خلک د ځناور نه زیات نفرت کوي چې د سره مه ګرځه دا ډېر کچه سړی دی ډېر کمینه دی ډېر د اقدارو نه خالي دی د ده که عزت خرڅول غواړې نو ده سره ګرځه شاید چې مخامخ به ورته څوک نه وایي ځکه دی به وډېروي دی به چودري د ده په لاس کې به د چند بد اخلاقو خلکو اقتداري خو پوره انساني معاشره حتی چې غیر اسلامي معاشره هم دنه نفرت کوي نو دواړو جهانو سردار صلی الله علیه وسلم چې انقلاب شروع کړو جمعیت علماء اسلام ملګرو پهلے تمام قوم ته وفرمیل چې لقد لبثت فیکم عمرا تاسو کې هم ما 40 کاله زندگی تېره کړه فکیف وجدتمونی زما ځواني زما لټپن مو څرنګې بیا موندو تمام قوم به یک زبان جواب ورکړو چې جربنا کا مرارا مو خو دې ته ډېر تجربه کړې په هر میدان تجارتونه مو در سره وشو امانتونه مو در سره کېښو رشتې مو در سره وشوې فما وجدنا فیک الا صدقا ته صادق الامین انسان یې اتا زندگی ایک نمبر زندگی ہے جمعیت علماء اسلام ملګرو دواړو جهانو سردارو خدا چې تبا قومي انقلاب نه مخکې شخصي انقلاب راولي ته چې کوم پیغام انسانیت ته ورکوې الف تا یا به خپله د هغې پابند وي ولې ستا ژوند بیا انسانیت دپاره ماډل دی خلک به ستا خولې ته ګوري که ستا کردار ته به ګوري چې دا ته وایې څه او دا ته کوې څه که ته دا غواړې چې زه معاشره بدله کړم نو هغې دپاره پیله انقلاب ذاتي انقلاب دویم انقلاب قبیلوي انقلاب داسې به نه کوې چې ته بام ته خېږي یوه پښه د پوړۍ په یوې پاړۍ باندې کېږدي او بله یو شل د پاسه بره کېږدي دا ممکن هم نه دی خو که کېږدي در پایه به راغورځي غاښ به دې ماتېږي تا د ځان اصطلاح اصلاح نه دی کړی ته د ملک انقلاب راولې ته د قوم انقلاب راولې قرآن پیغمبر خدا ته دریم نمبر وفرمیل چې وانذر عشیرتک الاقربین ذاتي انقلاب دې محبوبه راوستو اوس قبیله‌یي انقلاب راوله هغه پسې دریم نمبر بیا قومي انقلاب راوله او قومي انقلاب نه بعد بیا خود به خود انسان بین الاقوامی انقلاب ته راوځي زه تفصیل سره خبره نه کوم پکار دی چې حافظ صاحب بیان نه فایده واخلو و آخر دعوانا الحمد لله رب